जो पैसा ऑफिसरों ने और कॉन्ट्रैक्टरों ने मिलकर टेंडरों में घोटाले किए हैं वो पैसा नहीं लेने देंगे इस जिम्मेवारी के साथ। मजा तब था जब ये डेली वेजरों पे बात करते, ये रैबरे खेल, रैबरे जंगलात, रैबरे सेहत और पता नहीं कितने कितने NYC आशा वर्कर, आंगनवाड़ी वर्कर, होम गार्ड्स, SPOs जिनके जो इनके त्रिकुटा दफ्तर के बाद जाते थे नारे। मजा तब था वहाँ ये बात उछालते कि जम्मू कश्मीर के अंदर बताते कि बेरोजगारी क्यों बढ़ी। नेशनल कॉन्फ्रेंस के तेज तरार लीडर डिप्टी CM जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी सुरेंद्र चौधरी जी के चैम्बर में इस वक्त हम यहाँ पे मौजूद है। सर बताइए कैसे आप कंक्लूड करोगे इस असेंबली सेशन को, क्या नेगेटिव्स? देखिए जहाँ तक ताल्लुक है ये असेंबली बड़ी हिस्टोरिकल असेंबली थी, इस बड़ी सेशन जो था, और क्योंकि ये सेशन वो था जो पहली दफ़ा लगा था जब से स्टेट टूट के UT बना और जो हमारा स्पेशल स्टेटस था वो ख़त्म हो गया था। और इसी असेंबली सेशन में मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे मौका मिला कि जो चीज़ें हमसे छीनी गई उसके ऊपर एक रेजोल्यूशन देने का, और मेरी ये भी खुशनसीबी है कि मैंने रेजोल्यूशन पेश किया और हाउस में पास भी हो गया। जो रेजोल्यूशन हमारा था कि हमारा जो खोया हुआ स्टेटस है वो हमें वापस मिले, स्पेशल स्टेटस की हम बात कर रहे हैं, वो वापस मिले, और जो स्टेटहुड का जो वादा ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब ने और ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब ने और ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने अपने इलेक्शन रैलियों में जम्मू में कहा था कि जब जैसे ही इलेक्शन ख़त्म होगा हम स्टेट वापस देंगे, और होम मिनिस्टर साहब ने भी ये वादा किया था कि जैसे ही हालात ठीक होंगे हम स्टेट वापस देंगे, और पार्लियामेंट में कहा है, और वहाँ की आप निकाल भी सकते हैं रिकॉर्ड में से पार्लियामेंट के। और साथ में उन्होंने ये भी कहा था कि जम्मू कश्मीर की ज़मीनों पे हक जम्मू कश्मीर के लोगों का है, और जम्मू कश्मीर की नौकरियों पे भी जम्मू कश्मीर के लोगों का हक है। बट मैं कितने आपको ऑर्डर 3 दिन पहले एक हेल्थ डिपार्टमेंट में एक ऑर्डर निकला डेमोस्ट्रेटर का, मैं किसका वहाँ UP से एक लड़का लगा है, और उससे पहले भी कितने लोग जो हैं, कोई हरियाणा से, कोई मध्य प्रदेश से, कोई कहाँ से लोग उठ के यहाँ पे लग रहे हैं। तो लिहाजा जो वादा उन्होंने खुद कहा था होम मिनिस्टर साहब ने, इसका मतलब उन्होंने वादा पूरा नहीं किया। और जब ये रेजोल्यूशन पास हुआ उन्हीं चीज़ों को रोकने के लिए ये रेजोल्यूशन, क्योंकि यहाँ मैंने जैसे पहले भी कहा कि यहाँ बहुत सारे ऑफिसर जो रिटायर हो रहे हैं बाहर के हैं जो, और यहाँ ज़मीनें खरीद रहे हैं। अब रिसेंटली एक IPS ऑफिसर जो बड़ा ईमानदार अपने आप को कहता था और बड़ी लोगों के पे इल्ज़ाम लगाता था करप्शन के, आज उसी ने ही खुद जम्मू कश्मीर के कई टूरिस्ट प्लेसों पे अपनी यहाँ अपने लिए जगह खरीदी उसने, और जब वो जगह खरीद रहा है तो कैसे खरीद रहा है, हमारे लोगों को वहाँ ज़मीनें नहीं मिल रही, और ये वहाँ IPS ऑफिसर अपना दाड़ा दिखा के अपने थानेदारों का या कैसे मिसयूज़ करके और वहाँ लोगों को सस्तियाँ ज़मीनें खरीदी गई। ये भी मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन, ये सरकार ने संजीदा लिया है सर? मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन बनता है ये। जी। और ये जो बात हम कह रहे हैं इन्वेस्टिगेशन होनी भी चाहिए कि वो लोगों ने कैसे ज़मीनें ली। दूसरा, जब ये रेजोल्यूशन तब भी पास हुआ, और जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी के MLA हैं जो ठेकेदार बने हैं जम्मू कश्मीर के, पहले तो वो कहते थे कि हमने जम्मू को बचाना है। मुझे बड़ी खुशी हुई जब उन्होंने आज सुबह मैंने उनके नारे सुने, उन्होंने कहा ये कश्मीर हमारा है, इस कश्मीर को बचाना है। जी। ओ भैया, पहले तो जम्मू को आपने ये नारे लगा के उनको लूटा, अब ये कश्मीरियों को पीछे पड़ गए, अब इनको लूटने की बारी है क्या? और जब ये नारे लगा रहे थे और मुझे समझ नहीं आ रही थी कि वो किस मुंह से लगा रहे हैं। जी। क्योंकि उनका हिसाब वो हो गया कि हाथी के दांत खाने के कुछ और दिखाने के कुछ और। और जब ये हाउस लगा था, और मुझे उम्मीद था कि जब ये हाउस आज 2014 में इलेक्शन हुआ और बीच में इनका ही राज रहा, और उसके बाद आज जब असेंबली लगी तो मुझे उम्मीद थी कि जम्मू कश्मीर के लोगों के हित में ये बात करेंगे, जम्मू के लोगों जहाँ से ये जिसकी ठेकेदारी उठाते हैं उनकी बात करेंगे, तो लेकिन उन्होंने वो मुद्दे नहीं हाथ लगाए। सर बड़ा एक पॉजिटिव है सर, आपके लिए बड़ी खबर, सबके लिए बड़ी खबर, नौशहरा के लोगों के लिए बड़ी खबर, जम्मू कश्मीर लोगों के लिए बड़ी खबर कि CM साहब ने आप जब कंक्लूड कर रहे थे जो जॉब्स मिलते हैं फिर उसमें वेरिफिकेशन की जरूरत है या किसी को पासपोर्ट की जरूरत है, उस प्रोसेस को, वेरिफिकेशन के प्रोसेस को सिंपलीफाई करने की, आसान करने की जरूरत है। ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब हमारे लीडर हैं, उन्होंने तो अपने जो वादे किए हैं लोगों से हमने वो निभाने हैं और पूरे भी करने हैं। बट मैं बात कर रहा था कि जब ये बात हम वहाँ पे असेंबली में उम्मीद कर रहे थे कि BJP के लोग जो बड़ी आज पहले जम्मू के लोगों के नारे लगाते थे आज कश्मीर के लगा रहे हैं, मजा तब था वहाँ ये बात उछालते कि जम्मू कश्मीर के अंदर बताते कि बेरोजगारी क्यों बढ़ी, ये बताते कि जो जितनी भी एम्प्लॉयमेंट हुई
چاہے سروس سلیکشن بورڈ نے کی یا کسی پی ایس سی نے کی، وہ اسکینڈلوں میں پھنسی. وہ جو بچے اسکینڈلوں میں جن کے کیس پھنس گئے، آج اوور ایج ہو گئے، آج تک ان کی لسٹیں نہیں نکلی، ان پہ کس کس کو سزا ملی، اس پہ بات کرتے. مجھے مزہ آتا کہ یہ بات جب کر رہے یہاں اسمبلی میں بتاتے، پوچھتے سرکار سے، کیونکہ اب تو سرکار ہماری بنی ہے، جو پچھلی سرکار تھی، جو ایل جی سرکار تھی، جو ان کی سرکار تھی جس کے یہ گن گاتے ہیں، یہ بتاتے کہ نئی جو انڈسٹری پالیسی آپ نے لائی اس کے اندر باہر کے لوگوں کو کیوں زمینیں دی گئی اور ہمارے جموں کشمیر کے انڈسٹریلسٹ کو کیوں ختم کیا گیا، ان کی یونٹیں کیوں بند کرائی گئی اور ان کی یونٹیں بیچ کے آپ نے باہر کے لوگوں کو پیسہ دلایا. رہی بات کہ ہم خوش ہوتے جب یہ ایلیگل مائننگ آج پورے دریا ہمارے لوٹ کے پنجاب لے چلے گئے، آپ کا راوی ختم ہو گیا پورا کٹھوا میں، جموں کی کھڈیں ختم ہو گئی، کشمیر کے اندر ریت مافیا کتنا بڑا چل رہا ہے. اس ایلیگل مائننگ پہ کوئی کنٹرول نہیں کیا. جب یہ سرکار میں نہیں تھے یہاں بجری اور ریتا سستا تھا. آج مزہ تب تھا یہ کہتے، یہاں پوچھتے اس ایل جی سرکار کو، بتا تیرے راج میں یہ کیوں مہنگے ہوا، بجری اور ریتا کیوں مہنگا ہوا. ہمیں مزہ آتا یہ بتاتے کہ جموں کشمیر کے ٹورزم کی جب آپ بات کرتے ہو تو بتاؤ جموں کے اندر ٹورزم کیوں نہیں فلورش ہوا، پتنی ٹاپ کے اندر وہ کھٹیں کیوں ٹوٹی ہوئی ہیں، وہ بیڈ کیوں ٹوٹے ہوئے ہیں. آپ جموں کی پہلے بات کرتے تھے، بتاؤ جموں کے اندر پکنک اسپاٹ آپ نے کون سے ڈیولپ، لگتا ہے آپ کو سب کچھ یاد ہے سر. خطہ پیر پنچال کے اندر آپ نے کون سی نئی ٹورسٹ ڈیسٹینیشن بنائی، یہ بتاتے یہاں پہ پوچھتے کہ خطہ چناب ویلی کے اندر آپ نے کون سی نئی ٹورسٹ ڈیسٹینیشن بنائی، یہ بتاتے کہ بارڈر ٹورزم جو یہ کہتے تھے وہ کہاں چلا گیا. یہ ریلیجیس آپ کو یاد ہوگا، یہ اسمبلی میں بولتے ہوتے تھے ریلیجیس ٹورزم، ہم ریلیجیس ٹورزم بنائیں گے. بتائیں اس ریلیجیس ٹورزم پہ بات کرتے، جموں کی ڈیولپمنٹ بات. مزہ آتا یہ پوچھتے ہیں کہ اسمارٹ سٹیوں میں جموں کے اندر شری نگر کے اندر جو سٹیاں جو اسمارٹ بنی، اس سے فائدہ کیا ہوا، ہماری بربادی ہوئی، اس میں بہت بڑا اسکینڈل ہے، اس کے اوپر بات کرتے. مزہ تب تھا کہ جموں کشمیر کی بجلی کٹوتی پہ یہ بات کرتے. مزہ تب تھا کہ لوگوں کو آج بھی پانی نہیں مل رہا، اس پانی پہ اسمبلی میں بات کرتے تھے. مزہ تب تھا جب یہ ڈیلی ویجروں پہ بات کرتے، ریبرے کھیت، ریبرے جنگلات، ریبرے صحت اور پتہ نہیں کتنے این وائی سی، آشا ورکر، آنگن واڑی ورکر، ہوم گارڈز، ایس پی اوز، جو ان کے ٹکڑا دفتر کے بعد جاتے تھے نعرے لگاتے تھے. ان کا ایک بندہ تھا جو بڑا اٹھتا تھا اور باہر آ جاتا تھا اور نعرے بتا چنتا نہیں کرنی، تو آگے وہ ان کو اشورنس دیتا تھا. وہ بیچارے غریب گھروں میں چلے تھے، آج بھی وہ سڑکوں پہ کھجل ہیں. کبھی اس پہ بات کرتے کہ ان آپ نے 10 سالوں میں ان کا کیوں کچھ نہیں بنا. جو تماشا اس اسمبلی میں ہوا میں اس کا جواب دے رہا ہوں. مزہ تب تھا یہ مانتے کہ جموں کے لوگوں کے یہ ہمدرد ہیں، مانتے یہ کشمیر کے لوگوں کے ہمدرد ہیں. یہ جو بے روزگار بچوں کی ان کی ایج ریلیکسیشن پہ بات کرتے، کے ایس کے ایج ریلیکسیشن پہ بات کرتے. کسی مدے پہ انہوں نے بات نہیں رکھی، صرف یہ یہاں پہ نعرے مارتے رہے. بھیا بھارت ماتا آپ کی ہے تو بھارت ماتا ہماری بھی ہے، آپ بھی جے کرتے ہو ہم بھی جے کرتے ہیں. یہ نعرے مارنے سے، بھگوان شری رام جی کے نعرے مارنے سے، بھگوان شری رام جی نے آپ کو 10 سال دیے. اب تو چھوڑو بھگوان جی کا نام، آپ کام کر کے بتاؤ کہ کیا بتاؤ. بی جے پی والوں، ایم ایل او، آپ کو لوگوں نے وشواس کر کے بھیجا تھا. یہ کشتی کیوں ڈوبی، یہ کس کو ڈبانے کا ذمہ وار کون تھا، یہ یو ٹی کیوں بڑا، یہ اسپیشل اسٹیٹس کیوں بنا. اس لیے ان مدوں پہ ان کو بات کرنی ہے. یہ سریندر چودھری ان کی طرح نہیں ہے، آپ کو حقیقت بتا کے جائیں گے. بھیا یاد رکھیں گے یہ لوگ دوبارہ کبھی ہمارے ان غریبوں کا جن کا ووٹ لے کے آئے ہیں ان کو گمراہ کرنے کی کوشش نہیں کریں گے. ہم ووٹ لے کے آئے ہیں، اس کو ہرا کے آئے ہیں جو کہتا تھا میں چیف منسٹر بنوں گا، آج ایم ایل اے بھی نہیں بن سکا. اور ہم اس سمے بھی کہتے تھے کہ ایم ایل اے ہم بنیں گے، ڈپٹی چیف منسٹر کبھی خواب نہیں دیکھا تھا. میرے رب، میرے بھگوان، میری ماں ویشنو نے مجھے بنا کے دکھا دیا. اس لیے ہم اس بھگوان سے ڈرتے ہیں. یہ بھگوان سے اوپر ہو گئے تھے لیکن بھگوان نے آ کے ان کو ایسی لتاڑ ماری نیچے گر گئے. تو اس لیے میں آپ کے چینل کے مادھیم سے یہی کہوں گا کہ آج جموں کشمیر جس چوراہے پہ کھڑا ہے یہاں ہمدردی کی ضرورت ہے. میرے گھر میں میری ماں کا بچہ جو بے روزگار ہے، میرے اپنے گھر میں میرے بچے بے روزگار ہیں. میرے بھائی ان پہ بات کرو، بجلی پانی اسکول سڑکوں پہ بات کرو. مزہ تب تھا یہ ہاؤس کے اندر بات کرتے کہ جموں میڈیکل کالج کے اندر کیوں پیشنٹ مر رہے ہیں، ان کا علاج کیوں نہیں ہو پا رہا. مزہ اس تب تھا نا. اس لیے یہ جو آپ کا انہوں نے صرف ڈپارٹمنٹوں کے نام لیے، مجھے تو نام ہے وہ پتہ نہیں جل شکتی ہے، پتہ نہیں کیا ہے، ہم پی ایچ ای کہتے تھے. اس کا کتنا بڑا گھوٹالا ہے، اس گھوٹالے پہ یہ بات کرتے. اس لیے انویسٹیگیشنیں ہوں گی. جو آفیسر جن کو حجم نہیں ہو رہا کہ سرکار کیسے آ گئی، ایک دن یاد رکھنا ان آفیسروں کو ان کا حساب دینا پڑے گا. ایک بات کا حساب دینا ہوگا کہ جموں کشمیر کا جو ٹیکس پیئرز کے پیسے ہیں یہ مس یوز کیسے ہوئے. آج میں آپ کے اس چینل کے بارے میں ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ جو میں نے اپنے ڈپارٹمنٹ اپنے آفیسروں کو کہہ دیا ہے کہ کرپشن کے اوپر 0 ٹالرنس.
क्वालिटी के साथ क्वालिटी के साथ नो कॉम्प्रोमाइज। वेरी गुड। इसलिए हम बिल्कुल क्लियर हैं। मेरा लीडर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब की हिदायतों के साथ और अपने चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला साहब के क़यादत में हम लोगों ने एक साफ सुथरी सरकार देनी है। उस वादे के लिए पूरे अपने खड़े हैं और करके दिखा, जो कह रहे हैं ये करके दिखाएंगे। थोड़ा वेट कर लो। जो हमारी ट्रेजरीज है सर, वहां पे कॉन्ट्रैक्टर्स कह रहे हैं उनकी बिलें पड़ी है, उनके लिए कुछ खुशखबरी सुनाओ, क्या पैसा कब आएगा? उन कॉन्ट्रैक्टरों को बोलो तुमने अफसरों के साथ मिलकर बड़ा लूट लिया। अच्छा अच्छा, ठीक है जी जी। जो पैसा जायज होगा वो कॉन्ट्रैक्टरों को मिलेगा। जो पैसा ऑफिसरों ने और कॉन्ट्रैक्टरों ने मिलकर टेंडरों में घोटाले किए हैं वो पैसा नहीं लेने देंगे। इस जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूँ। थैंक यू। डिप्टी सीएम साहब, आपसे मिलकर बड़ी प्रसन्नता हुई कि आपको हर एक बारीकी पे नजर है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के तेज तरार नेता डिप्टी सीएम जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी सुरेंद्र चौधरी से बात कर रहे थे। मुझे दीजिए अबरार के साथ इजाजत। खुदा हाफिज।